30 साल की उम्र की आदत जो आपको डिप्रेशन में डाल देती हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। तो यहाँ पे व्लॉग का आगाज़ मैंने शाम से किया था। शाम की चाय मेरी बेटी बना रही थी। अच्छा, मैं अपने बच्चों को छोटे छोटे टास्क देती हूँ पढ़ाई के साथ साथ। उनको ना कुछ ऐसी आदत भी उसकी लाइफ में होनी चाहिए, बच्चों की लाइफ में, कि वो अच्छे से कुछ, अगर घर पे मैं नहीं हूँ या कोई मसला है तो घर पे कुछ भी कुक करके खा सकें या पी सकें। तो वैसे मेरी बेटी चाय बहुत मज़े की बनाती है, तो उसने कहा आज मामा मैं आपको चाय बना के देती हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। अच्छा जी, उसके बाद हो रही थी बारिश और वेदर बहुत खूबसूरत था अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पे मैं बना रही थी पकौड़े। अच्छा, बारिश ना हो और पकौड़े ना बने ये तो पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे मैं पकौड़े बना रही थी और पकौड़े बनाने के साथ साथ अपना टॉपिक डिस्कस करते हैं। जैसा कि स्टार्ट में आपने सुना कि 30 साल की उम्र की आदतें जो आपको डिप्रेशन में डाल देती हैं, डिस्कस करते हैं। देखें, इंसान की ज़िंदगी में सबसे ख़तरनाक चीज़ कोई हादसा या बीमारी या गुर्बत नहीं होती, बल्कि वो आदतें होती हैं जो बरसों तक दोहराते रहने से। कभी हम सोचते हैं कि ये तो एक छोटी सी बात है, लेकिन जब यही छोटी सी बातें सालों साल चलती रहें तो एक दिन वो हमारे दिलो दिमाग को अंदर से खा जाती हैं। तसव्वुर करें, एक शख्स सुबह उठता है, आईने में अपनी शक्ल देखता है और अचानक एहसास होता है कि गुज़िश्ता 30 साल से उसने एक ही आदत को निभाया है और आज वो आदत उसकी खुशी, उसकी उम्मीद और उसके सुकून को छीन कर ले गई है। वो आदत है मनफी सोच और ख़ुद को नीचा दिखाने की आदत। हम अक्सर वीडियोस में या कोई मोटिवेशनल स्पीकर कोई भी हो, वो हमें ये अक्सर बता रहा होता है कि आपकी जो आदतें हैं ना, उनमें सबसे बुरी आदत जो होती है ना, वो आपकी मनफी सोच है। और ये है भी रियलिटी, इसमें कोई शक नहीं है। आप कहते हैं ना कि जैसा आप सोचेंगे आपके साथ वैसा ही होता है, ये भी एक रियलिटी है। आप अगर मनफी सोचते रहेंगे एवरी टाइम मनफी ही सोचेंगे, तो आपकी लाइफ में मनफी ही होगा। अगर आप उसको मुस्बत तौर पर सोचेंगे, हर एंगल से मुस्बत तरह से सोचेंगे, तो यकीन मानें कि वो मुस्बत होने लगता है। जैसा हम मैनिफेस्ट करते हैं वैसा ही हमारी लाइफ में होने लगता है, ये रियलिटी है। बिलीव मी, अगर हम अच्छा सोचेंगे तो हमेशा हमारी लाइफ में अच्छा होता रहता है। 30 साल का सफ़र, शुरू में ये आदत मामूली लगती है। कभी हम इम्तिहान में नंबर कम ले आएँ तो ख़ुद को कहते हैं कि मैं नाकाम हूँ, मुझसे कुछ नहीं होगा। कभी नौकरी में कामयाबी ना मिले तो सोचते हैं कि मेरी किस्मत ही ख़राब है, मैं किसी काम का नहीं। कभी लोग तारीफ़ ना करें तो दिल में ये चुभन सी रहती है कि शायद मैं इस काबिल ही नहीं हूँ, इसलिए कोई मुझे अहमियत नहीं देता। ऐसे जुमले जब 1-2 दिन तक जहन में रहें तो शायद नुकसान कम हो, लेकिन जब यही जुमले महीनों और सालों तक हमारे दिमाग के अंदर गूंजते रहें तो आहिस्ता आहिस्ता ये आदत हमारी सोच को जहर की तरह कमज़ोर कर देती है। आप इमेजिन करें कि अगर एक इंसान रोज़ाना अपने बारे में बुरा सोचे, अपनी ताकतों को नज़रअंदाज करे, अपनी स्किल्स को नज़रअंदाज करे, अपनी कमज़ोरियों को हाईलाइट करे, तो उसके अंदर क्या बचेगा? यकीन बिल्कुल भी नहीं, हौसला कभी भी नहीं, उम्मीद बिल्कुल भी नहीं। तो नाउम्मीद होने से अच्छा है कि हम अच्छा मैनिफेस्ट करें और हमारे साथ अच्छा ही हो। बचता है तो सिर्फ मायूसी और डिप्रेशन। यही वजह है कि 30 साल बाद एक शख्स को एहसास होता है कि उसकी असल बीमारी गुर्बत या हालात नहीं थे, बल्कि उसके अपने ख़यालात थे जो उसने अपनी ज़िंदगी के हर दिन को बर्बाद किया। मनफी सोच के असरात, जब हम 30 साल तक खुद को कहते रहते हैं ना, मैं बदकिस्मत हूँ, ज़िंदगी मेरे साथ इंसाफ नहीं करती, लोग मुझसे बेहतर हैं, तो नतीजा ये निकलता है कि हम किसी भी मौके को आजमाने की हिम्मत ही नहीं करते। हम कामयाबी के दरवाजे पर दस्तक देने से पहले ही हार मान लेते हैं। हम दूसरों को ऊपर जाते देखते हैं और ख़ुद को नीचे धकेलने लगते हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये सोच एक आदत बन जाती है और फिर ये आदत एक ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है और आखिरकार ये हिस्सा हमारी पूरी ज़िंदगी को डिप्रेशन में डाल देता है। 30 साल बाद की तल्ख़ हकीकत ये है कि सोचें, एक शख्स 20 साल की उम्र में ख़ुद से कहता है मैं कुछ नहीं कर सकता, बस मैं हार गया।
پھر 30 سال کی عمر میں یہی جملہ دہراتا ہے، 40 سال کی عمر میں بھی یہی سوچ برقرار رہتی ہے اور 50 سال کی عمر میں جا کر اچانک اس پر حقیقت کھلتی ہے، میں نے اپنی زندگی میں اپنی منفی سوچ کو نظر انداز ہی نہیں کیا۔ اور جب یہ احساس ہوتا ہے نا، تب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ یہ احساس سب سے بڑا ڈپریشن ہے، کیونکہ وقت واپس نہیں آتا، گزرے ہوئے 30 سال واپس نہیں پلٹتے۔ ٹائم تو آہستہ آہستہ گزر جاتا ہے، لیکن ٹائم کبھی واپس نہیں آتا۔ پھر ہمارے پاس بچتا کیا ہے؟ صرف پچھتاوا۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ زندگی کہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے، کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی۔ انسان کے پاس ایک طاقت ہے عادت بدلنے کی۔ اگر 30 سال کی منفی سوچ نے آپ کو ڈپریشن دیا ہے، تو ایک دن کی مثبت سوچ اس ڈپریشن کو کم کرنے کی شروعات کر سکتی ہے۔ اگر آپ نے برسوں خود کو کمتر سمجھا ہے، تو ایک دن کا اعتماد آپ کو زندگی کی نئی سمت دے سکتا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ سوچ ایک بیج ہے، عادت اس بیج سے اگنے والا درخت ہے اور زندگی اس درخت کا پھل ہے۔ اگر بیج زہریلا ہوگا تو درخت بیمار ہوگا اور زندگی کا پھل بھی کڑوا ہوگا۔ لیکن اگر آپ آج سے بیج بدل دیں تو کل کا درخت بھی بدلے گا اور زندگی کے پھل بھی بدل جائیں گے۔ ہمیشہ منفی سوچیں ہی انسان کو بناتی اور بگاڑتی ہیں۔ منفی سوچ کی عادت انسان کو صرف ذہنی طور پر ہی نہیں بلکہ جسمانی طور پر بھی بیمار کر دیتی ہے۔ نیند خراب ہو جاتی ہے، بھوک کم یا زیادہ ہو جاتی ہے، جسمانی توانائی ختم ہو جاتی ہے، انسان تھکن اور بوجھ محسوس کرتا ہے۔ یہ جو سب علامات ہیں نا، آہستہ آہستہ انسان کی زندگی کو اتنا مشکل بنا دیتی ہیں کہ وہ خوشی بھول جاتا ہے، وہ دوسروں کی کامیابی کو حسد سے دیکھنے لگتا ہے اور اپنی ناکامی پر آنسو بہاتا رہتا ہے۔ یہ ہے اس عادت کا زہر جو 30 سال بعد مکمل طور پر انسان کو توڑ دیتی ہے۔ اور یہ ایک ریئلٹی ہے کہ عادات انسان کو بناتی بھی ہیں اور بگاڑتی بھی ہیں۔ جیسا کہ سٹارٹ میں نے بولا، لائف ایک دفعہ ملتی ہے، یہ زندگی کے ماہ و سال بھی ہمیں ایک ہی دفعہ ملتے ہیں۔ جب ہمیں یہ ریئلائزڈ ہو جاتا ہے کہ ہم نے اپنا ٹائم ضائع کر دیا کچھ ایسی ہیبٹس کی وجہ سے، کچھ ایسی عادات اپنا کے جو کہ ہمیں نہیں اپنانی چاہیے تھی، جس سے ہمارا ٹائم ویسٹ ہو گیا، انرجی ویسٹ ہو گئی، عمر گزر گئی۔ لیکن انسان جب 30 سال کی عمر میں پہنچ جاتا ہے تو اس کی سوچیں بھی پختہ ہو جاتی ہیں، وہ ایک میچور انسان بن جاتا ہے۔ لیکن آگے جو ہے نا، آگے کی ایج وہ اس کے لیے ایک سبق ہوتی ہے، پھر اس کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے اور اپنے لائف کو سنوارنے کا ٹائم بہت کم ہوتا ہے، اور اس کو مطلب اچھے چیزوں میں انویسٹ کرنا چاہیے اور اپنے تھوڑے سے ٹائم کو بڑھا چڑھا کے اپنے وہ عادتیں جو ہے نا، وہ عادتیں جنہوں نے ہمیں اس نہج پہ پہنچایا ہوتا ہے، پہلے تو ان کو اپنی لائف سے اسکپ کریں۔ اس کے بعد آپ کے اندر ایک میچورنس آ گئی ہوتی ہے، آپ نے کچھ تجربات کر لیے ہوتے ہیں، تو ان تجربات کی بنا پہ بھی آپ سکسیسفل ہو سکتے ہیں کسی بھی چیز میں۔ 30 سال کی عادت صرف ایک مثال ہے، اگر آپ نے یہ عادت 20 سال تک اپنائی ہے تو بھی وقت ہے کہ بدل جائیں۔ اگر یہ عادت 10 سال سے ہے تو بھی وقت ہے کہ اسے روک لیں، اور اگر یہ عادت آج ہی شروع ہوئی ہے تو ابھی روک دیں تاکہ کل کو یہ آپ کی پوری زندگی نہ کھا جائے۔ ڈپریشن کوئی تقدیر نہیں، یہ صرف آپ کی سوچ کا نتیجہ ہے، اور سوچ کو بدلنا ہمیشہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اپنی مینٹلی ہیلتھ کا سب سے زیادہ خیال رکھیں۔ آج کل تو میں نے دیکھا ہے 30 سال تو کیا، چھوٹے چھوٹے بچے بھی ڈپریشن میں ہوتے ہیں، اور وہ ڈپریشن کبھی کبھی اتنا بڑھ جاتا ہے کہ نہ تو ان کا پڑھائی میں دل لگتا ہے، نہ ان کا کسی اور ایکٹیویٹی میں دل لگتا ہے۔ تو میری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈپریشن کوئی مرض نہیں ہے جو آپ میڈیسن سے یا ایک دن سے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ وہی بات آ گئی کہ اپنی عادتیں، اپنی جو ہیبٹس ہیں لائف کی، وہ چینج کر کے ہم اس ڈپریشن سے نکل بھی سکتے ہیں اور اس بیماری سے لڑ بھی سکتے ہیں۔ ہے تو یہ ایک بیماری ہی، لیکن یہ میڈیسن والی نہیں ہے، یہ آپ کی ہیبٹس کی وجہ سے آپ کی لائف میں آتی ہے۔ تو اگر اپنے آپ کو مینٹلی طور پر صحت مند رکھیں گے تو ہر طرح سے آپ صحت مند رہیں گے اور ہر چیلنج کو آسانی سے فیس کر سکیں گے۔ اچھا جی، یہاں پہ جناب اتنی ساری باتیں کرنے کے بعد ہمارے پکوڑے بھی ہو گئے تھے ریڈی الحمدللہ، اور ساتھ میں نے پودینے کی چٹنی بنائی تھی جو کہ بہت مزے کی بنی تھی، اور
यही था आज का मेरा छोटा सा मिनी सा व्लॉग। मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। मिलते हैं कल वाले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और एंड पे मैं फिर कहूँगी कि जो भी बहन भाई मेरे चैनल पे न्यू हैं या मेरी किसी एक बात की वजह से कोई आपको फ़ायदा हुआ है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। आपकी सपोर्ट से ही मेरा चैनल आगे जा सकता है। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।